पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आयशा उस्मान है। ख़वातीन के बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं जिनको वो ओपनली डिस्कस नहीं करती, ना वो मेल डॉक्टर्स को बताना पसंद करती हैं। आज मैं आपको ख़वातीन के उन मसाइल के बारे में आगाही दूंगी। मेरा नाम डॉक्टर आयशा उस्मान है, मैं एक कंसल्टेंट प्लास्टिक सर्जन हूँ और मैं आपको जो फ़ीमेल रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो उनको डिस्कस करूँगी, जो कि छाती से रिलेटेड हैं, उनके बारे में बताऊँगी कि प्लास्टिक सर्जरी का क्या रोल है फीमेल रिलेटेड कंडीशंस में। अब हम बात करते हैं कि ब्रेस्ट की कौन कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसमें प्लास्टिक सर्जरी अपना रोल अदा कर सकती है। इसमें सबसे पहले छाती का साइज़ कम होने की एक कंडीशन है, जिसमें हमारे पास अक्सर ख़वातीन आती हैं और कहती हैं कि हमारा जो छाती का साइज़ है, जिसमें बच्चियां अमूमन होती हैं और उनका छाती डेवलप ही नहीं होती और उसका साइज़ अपनी बॉडी से के साइज़ से कम होता है। या फिर हमारे पास ऐसी ख़वातीन आती हैं जो कि आफ्टर प्रेगनेंसी और आफ्टर ब्रेस्ट फीडिंग उनकी छाती का साइज़ कम हो जाता है और वो उससे परेशान होती हैं। या इसके अलावा हमारे पास वो ख़वातीन हैं जिनको ब्रेस्ट कैंसर होता है और उनकी छाती से गिल्टी निकाल ली जाती है, जिसे ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी कहते हैं, और फिर उनकी एक छाती का साइज़ कम हो जाता है और दूसरी छाती का से मैच नहीं करता। तो इस केस में भी इस कंडीशन को भी हम एड्रेस करते हैं। इसके अलावा हमारे पास टॉटिक ब्रेस्ट के साथ पेशेंट्स आती हैं जो कि ओल्ड एज में जिनके निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स जो है वो ढलक जाता है और वो बहुत ज़्यादा यूथफुल नहीं लगता, तो इसको भी एड्रेस करने हमारे पास पेशेंट्स आती हैं। या फिर निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स का साइज़ जो है वो ब्रेस्ट के साइज़ के मुताबिक नहीं होता, वो इनलार्ज होता है, उसको छोटा कराने के लिए भी हमारे पास ख़वातीन आती हैं। या ऐसी ख़वातीन हमारे पास आती हैं जिनकी ब्रेस्ट सर्जरी हुई होती है और उनकी एक छाती रिमूव हुई होती है और वो बिल्कुल फ्लैट कंटूर होता है जो कि दूसरी ब्रेस्ट के साथ मैच नहीं कर रहा होता। इन तमाम मसाइल को प्लास्टिक सर्जन्स जो हैं वो हल कर सकते हैं और ख़वातीन की हेल्प कर सकते हैं। सबसे पहले हम छाती को किन किन तरीक़ों से इंक्रीज़ किया जाता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, यानी ब्रेस्ट को ऑगमेंट कैसे किया जाता है। इसमें दो तरीके सर्जिकल हमारे पास आते हैं, जिसमें एक तो है फ़ैट ग्राफ्टिंग और दूसरा है इम्प्लांट सर्जरी। फ़ैट ग्राफ्टिंग क्या है कि फ़ैट ग्राफ्टिंग में हमारे पास जहाँ पे जिस बॉडी के हिस्से में फ़ैट होती है, जिस तरह अगर थाइज़ में है या एब्डोमेन पे है, तो उससे फ़ैट निकाली जाती है और फिर उसको उस ब्रेस्ट में डाल दिया जाता है जहाँ पे उन ब्रेस्ट में डाल दिया जाता है जहाँ पे फ़ैट कम होती है। इसे कहते हैं फ़ैट की ग्राफ्ट करना, यानी फ़ैट लाइपोफिलिंग भी इसे कहा जाता है। इससे एक फ़ायदा ये भी होता है कि आपके एब्डोमेन की जो चर्बी होती है, एक तरफ से आपका एब्डोमेन फ्लैट हो जाता है और दूसरी तरफ आपको वही जो फ़ैट है वो आपकी छाती के साइज़ को इंक्रीज़ करने में इस्तेमाल होती है। दूसरा तरीका इम्प्लांट का है, जिसमें छाती के नीचे क्रीज में इंसिजन दिया जाता है और फिर उसमें सिलिकॉन ब्रेस्ट इम्प्लांट डाल दिया जाता है, या मसल के नीचे या ग्लैंड के नीचे। इससे बहुत अच्छा कंटूर आता है और पेशेंट की जो ब्रेस्ट की फुलनेस में उसको हेल्प करता है। अब हम बात करेंगे कि छाती की साइज़ को कम कैसे किया जाता है और किन लोगों में कम किया जाता है। अक्सर ख़वातीन हमारे पास आती हैं और हमसे रिक्वेस्ट करती हैं कि जी वो इस इंक्रीज साइज़ से बहुत परेशान हैं, क्योंकि उनको नेक पेन हो रहा है, उनको शोल्डर पेन हो रहा है, उनको बैक पेन हो रहा है, उनको रैशेस पड़ रहे हैं और उनका जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो डिस्प्रपोर्शनेट है अकॉर्डिंग टू देयर चेस्ट। तो ऐसे केस में हम पेशेंट को काउंसल करते हैं रिगार्डिंग द साइज़ और फिर उसमें छाती के साइज़ को डिक्रीज़ किया जाता है। अब ये प्रोसीजर कैसे होता है, इसमें पेशेंट को बेहोश करके जो निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स है उसके अराउंड एक इंसिजन दिया जाता है और वही
انسیجن جو ہے چھاتی کے نیچے والے حصے پہ بھی آتا ہے اور تھوڑا سا چیسٹ کے پہ بھی آتا ہے، اور پھر ساری جو گلینڈ ہے، جو ایکسٹرا گلینڈ ہے، وہ نکال لیا جاتا ہے۔ اس سے یہ ہے کہ پیشنٹ کو ایک تو ڈسکمفرٹ ختم ہو جاتا ہے، دوسرا یہ کہ جو چیسٹ ہے وہ پروپورشنیٹ ہو جاتی ہے باڈی کے، اور پیشنٹ کو سائیکولوجیکلی بھی اس سے بینیفٹ ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو ان خواتین کے بارے میں بتاؤں گی جو کہ جن کو پریویسلی بریسٹ کینسر تھا اور انہوں نے اپنے کینسر کی سرجری کروائی، یا تو بریسٹ کنزرویشن سرجری کرائی، یا انہوں نے مسٹیکٹمی کرائی، اور وہ کینسر فری ہیں، اور ان کو اب سائیکولوجیکلی وہ اس بات سے پریشان ہیں کہ ان کے بریسٹ کے اندر یا تو ایک ڈیفیکٹ سا بن گیا ہے، یا ان کو مسٹیکٹمی کے بعد ان کی چھاتی ہی نہیں ہے۔ ایسے پیشنٹس کو سب سے پہلے کاؤنسل کیا جاتا ہے، اور اس کو چیک کر کے کہ وہ کلیئر فرام دا کینسر ہے، اس کے بعد ہم یہ ریکنسٹرکٹ کرتے ہیں۔ کنٹور ڈیفارمٹی کے لیے ہم وہی فیٹ جو ایبڈومن پہ ایکسٹرا فیٹ ہوتی ہے، اسی سے کنٹور کو، بریسٹ کے کنٹور کو فل کر دیا جاتا ہے، اور وہ ڈیفارمٹی جو کہ لمپ نکالنے سے بنی ہوتی ہے، اس کے اندر وہ فیٹ ڈال دی جاتی ہے، اور پھر کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اگر ایک سیشن نہیں تو پھر ایک سیشن میں نہیں ہوتا تو پھر 2 یا 3 سیشنز میں اس کو لائپوفل کیا جائے اور اس کو سیمیٹرائز کیا جائے ادر بریسٹ کے ساتھ۔ جن پیشنٹس کی مسٹیکٹمی ہوتی ہے، جن کا بریسٹ ہوتا ہی نہیں اور وہاں پہ ایک فائن سکار بنا ہوتا ہے، اس کیسز میں مختلف طریقے ہیں جس میں بریسٹ کو بنایا جاتا ہے۔ یا تو کمر کے جو اوپر والے حصے میں فلیپ روٹیٹ کیا جاتا ہے، جسے ایل ڈی فلیپ کہتے ہیں، جس میں سکن اور مسل لے کے فرنٹ پہ لایا جاتا ہے ہاتھ بازوؤں کے نیچے سے، اور پھر اس کے نیچے امپلانٹ ڈال دیا جاتا ہے تاکہ اس امپلانٹ کو وہ کمر والا جو پورشن ہے وہ کور کرے اور وہ کنٹور اچھا دے سکے۔ ایک تو یہ طریقہ ہے۔ دوسرا طریقہ جس میں ہم ایبڈومن کا جو سکن اور مسل ہے، جس کو ٹرام فلیپ بھی کہتے ہیں، جس میں مسل بھی اٹھایا جاتا ہے ایبڈومن کا، اور وہی ایبڈومن یوز کیا جاتا ہے بریسٹ بنانے کے لیے۔ اس ایبڈومن سے ایک بریسٹ بھی بن سکتی ہے اور دونوں چھاتیاں بھی ریکنسٹرکٹ ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس تیسرا جو ہے مائکرو ویسکولر پروسیجرز ہیں، جس میں جسم کے مختلف حصے، جس میں ایک تو ایبڈومن آتا ہے، یا آپ کی جو ہماری تھائی کے نیچے جگہ ہوتی ہے جسے ایس گیپ فلیپ یا آئی گیپ فلیپ کہتے ہیں، وہ اٹھا کے اور پھر مائکرو ویسکولر انیسٹموسس کے تھرو بریسٹ بنا دی جاتی ہے۔ آخر میں تمام اپنی بہنوں، بیٹیوں، خواتین سے یہی گزارش کروں گی کہ آپ نے ڈپریس بالکل نہیں ہونا۔ اگر تو آپ کو چھاتی کے کوئی مسائل ہیں، آپ نے ضرور اپنے ڈاکٹر سے اس کو آ کے ڈسکس کرنا ہے، اور یا آپ فیمیل ڈاکٹرز کو وزٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ چھاتی کے مسائل ایسے مسائل ہوتے ہیں جو کہ پیشنٹ کو سائیکولوجیکلی بہت ڈپریس کر دیتے ہیں، اور بینگ اے ڈاکٹر ہم یہاں پہ ہیں آپ کے کو خدمات دینے کے لیے، اور ہم نہیں چاہیں گے کہ ہماری بہنیں ان وجوہات کی وجہ سے ڈپریس ہوں، یا کسی قسم کی بھی ان کا کانفیڈنس جو ہے یا سیلف اسٹیم جو ہے وہ ڈکریز ہو۔ تو پلیز آپ ضرور اپنے مستند ڈاکٹر سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ آپ میرے پاس بھی آ سکتے ہیں۔ میں کاسمیٹک سرجری انسٹیٹیوٹ جو کہ شاہ جمال میں موجود ہے، وہاں پہ مارننگ ٹائم پر پریکٹس کرتی ہوں، یا آپ اولا ڈاک کے تھرو اپوائنٹمنٹ بک کرا سکتے ہیں۔ شکریہ بہت بہت۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں، اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔